बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: जन्नत में किस किस्म की नहरें होंगी? जवाब: जन्नत में पानी, शहद, दूध और शराब तहूर की नहरें होंगी। सवाल: हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने कितनी ख़वातीन से निकाह किया था? जवाब: हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने 8 ख़वातीन से निकाह किया था। सवाल: कुरान पाक की पहली हाफिज़ा खातून कौन थीं? जवाब: कुरान पाक की पहली हाफिज़ा खातून हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा थीं। सवाल: वो कौन से नबी थे जिनके बारे में मशहूर है कि वो जन्नत की सैर करने गए थे? जवाब: हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में मशहूर है कि वो जन्नत की सैर करने गए थे। सवाल: कौन से नबी अपनी कब्र पर खुद जाकर लेटे थे? जवाब: हज़रत हारून अलैहिस्सलाम अपनी कब्र पर खुद जाकर लेटे थे। सवाल: हज़रत अबू हुरैरा का असल नाम क्या है? जवाब: हज़रत अब्दुर्रहमान बिन सखर। सवाल: क्या अल्लाह की राह में छुप कर देना चाहिए? जवाब: अगर तुम अल्लाह की राह में जाहिर करके खर्च करो तो खूब है, और पोशीदा दो और दो ही हाजतमंदों को तो वो खूब तर है। सवाल: वो सबसे छोटा जानदार कौन सा है जिसका कुरान मजीद में जिक्र आया है? जवाब: वो सबसे छोटा जानदार मच्छर है जिसका जिक्र कुरान मजीद में आया है। सवाल: दोज़ख में कितने फरिश्ते मुकर्रर होंगे? जवाब: दोज़ख में 19 फरिश्ते मुकर्रर होंगे। सवाल: किस नबी ने ताबूत आदम अलैहिस्सलाम को दोबारा दफन किया? जवाब: ताबूत आदम को दोबारा दफन करने का फ़र्ज हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे किया था। सवाल: हज, उम्रा या तवाफ के लिए हजरे अस्वद को हाथ लगाना या बोसा देने का अमल क्या कहलाता है? जवाब: हज, उम्रा या तवाफ के लिए हजरे अस्वद को हाथ लगाना या बोसा देने का अमल इस्तलाम कहलाता है। सवाल: दरियाई नील हर साल खुश्क हो जाता था। दौरे जहालत में एक लड़की को दुल्हन बनाकर इसकी भेंट दी जाती थी तो दरिया चढ़ता था। बताइए किस खलीफा के रुका लिखने और वही रुका दरियाई नील में डालने से दरियाई नील चढ़ा था और आज तक उस सतह से कम ना हुआ।
जवाब, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हो के रुका लिखने से। सवाल, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद शरीयत के अहकाम बजा लाने में सबसे ज़्यादा सख्ती करने वाले सहाबी कौन थे? जवाब, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हो कहते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में से मेरी उम्मत के हक़ में सबसे ज़्यादा मेहरबान अबू बकर सद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो हैं और शरीयत के अहकाम बजा लाने में उम्मत में सबसे ज़्यादा सख्त उमर रज़ी अल्लाह अन्हो हैं। सवाल, हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत से कबल कितने तिजारती सफ़र फरमाए? जवाब, हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत से कबल 3 तिजारती सफ़र फरमाए। सवाल, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदैन की नमाज किस मस्जिद में पढ़ा करते थे? जवाब, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदैन की नमाज मस्जिद मुअल्ला में पढ़ा करते थे। सवाल, दुनिया भर में सबसे ज़्यादा फ़रोख्त और मुफ्त तक़सीम होने वाली गैर अफ़सानी किताब कौन सी है? जवाब, ईसाइयों की बाइबल। सवाल, सूरज का ज़्यादा से ज़्यादा कतर कितना है? जवाब, सूरज का ज़्यादा से ज़्यादा कतर 13,92,140 किलोमीटर है। सवाल, तारीख़ी शाहजहाँ मस्जिद पाकिस्तान के किस शहर में वाक़ है? जवाब, तारीख़ी शाहजहाँ मस्जिद पाकिस्तान के ठट्टा सिंध में वाक़ है। सवाल, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम किस सिलसिले के नबी कहलाते हैं? जवाब, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के सिलसिले के नबी कहलाते हैं। सवाल, आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल कितने उम्रे किए थे? जवाब, आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल 4 उम्रे किए थे। सवाल, क्या अगर इंसान कबीरा गुनाहों से इज्तनाब करता है तो इसके सगीरा गुनाहों को ख़त्म कर दिया जाता है? जवाब, कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है, अगर तुम बड़े बड़े गुनाहों से बचते रहे तो हम तुम्हारी छोटी बुराइयों को नज़रअंदाज कर देंगे और तुम्हें इज्जत की जगह दाखिल करेंगे। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी परेशानी आती तो क्या करते थे? जवाब, सैयदना हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब किसी मामले में परेशानी पेश आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की तरफ लपकते थे। सवाल, क्या नमाज जनाजा कज़ा करके पढ़ी जा सकती है? जवाब, जी नहीं, नमाज जनाजा कज़ा करके पढ़ी नहीं जा सकती।
سوال: دنیا کے سب سے قدیم کیڑے کا نام کیا ہے؟ جواب: دنیا کے سب سے قدیم کیڑے کا نام لال بیگ ہے۔ سوال: خانہ کعبہ پر غلاف چڑھانے کے لیے کتنا کپڑا درکار ہوتا ہے؟ جواب: خانہ کعبہ پر غلاف چڑھانے کے لیے 1000 گز کپڑا درکار ہوتا ہے۔ سوال: کون سا ملک ہے جس میں اسلامی قانون نافذ ہے؟ جواب: سعودی عرب میں اسلامی قانون نافذ ہے۔ سوال: حضرت اسرائیل علیہ السلام کس نبی کے دوست تھے؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام کے۔ سوال: کیا عورتیں بھی جنازے کی نماز پڑھ سکتی ہیں؟ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انتقال پر پہلے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے جنازے کی نماز پڑھی، پھر گھر والوں نے، پھر دوسرے لوگوں نے، تو کیا عورتیں بھی جنازے کی نماز پڑھ سکتی ہیں؟ جواب: ایک تنہا عورتوں کی جماعت جنازہ مکروہ ہے، بلکہ تنہا تو ایک عورت بھی نماز جنازہ پڑھ لے تو بھی فرض ساقط ہو جاتا ہے، البتہ عورتوں کا مردوں کی جماعت میں حاضر ہو کر ادا کرنا مطلقاً مکروہ ہے۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کے مکان سے بلقیس کے مکان کا کتنا فاصلہ تھا؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کے مکان سے بلقیس کے مکان تک 10 کوس کا فاصلہ تھا۔ سوال: دنیا کا پہلا عجوبہ کیا ہے؟ جواب: دنیا کا پہلا عجوبہ اہرام مصر ہے۔ سوال: ابلیس نے کتنے ہزار سال تک عرش کا طواف کیا؟ جواب: ابلیس نے 14,000 سال تک عرش کا طواف کیا۔ سوال: قیامت کو جو دیکھنا چاہے وہ ان صورتوں کو پڑھ لے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد کن صورتوں سے تھی؟ جواب: قیامت کو جو دیکھنا چاہے وہ ان صورتوں کو پڑھ لے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد ان صورتوں سے تھی سورۃ تکویر، سورۃ انفطار اور الانشقاق۔ سوال: حدیث پاک میں فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز کسے کہا گیا؟ جواب: حدیث پاک میں فرض نماز کے بعد رات کی نماز کو سب سے افضل کہا گیا ہے۔ سوال: ہر دین کی ایک پہچان ہوتی ہے اور اسلام کی پہچان کیا ہے؟ جواب: اسلام کی پہچان حیا ہے۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجنے کا حکم قرآن مجید کی کس سورت میں ہے؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجنے کا حکم قرآن مجید کی سورت احزاب میں ہے۔
سوال: فرشتے کیسے پیدا ہوتے ہیں؟ جواب: فرشتے لفظ کن سے پیدا ہوتے ہیں۔ سوال: قرآن کریم میں کس رشتے کو لباس کی مانند قرار دیا گیا ہے؟ جواب: قرآن کریم میں زوجین کے رشتے کو لباس کی مانند قرار دیا گیا ہے۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنا دینی بھائی کس کو بنایا تھا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنا دینی بھائی حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو بنایا تھا۔ سوال: کون سا علم مرنے کے بعد بھی فائدہ دیتا ہے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب آدمی مر جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، لیکن 3 عمل منقطع نہیں ہوتے: صدقہ جاریہ، علم نافع اور نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرتی ہے۔ سوال: بدترین جھوٹ کیا ہے؟ جواب: بدترین جھوٹ بدگمانی کرنا ہے۔ سوال: سب سے پہلے رسول کا نام کیا ہے؟ جواب: سب سے پہلے رسول کا نام حضرت نوح علیہ السلام ہے۔ سوال: کس جنگ میں فرشتوں نے مسلمانوں کی مدد کی تھی؟ جواب: جنگ بدر میں فرشتوں نے مسلمانوں کی مدد کی تھی۔ سوال: کون سے پیغمبر بغیر مہمان کے کھانا نہیں کھاتے تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام بغیر مہمان کے کھانا نہیں کھاتے تھے۔ سوال: بال اور ناخن کاٹنے کے بعد دفن کرنا۔ جواب: بعض اہل علم نے ذکر کیا ہے کہ بالوں اور ناخنوں کا کاٹنے کے بعد دفن کر دینا احسن، اولیٰ اور بہتر ہے، اور یہ عمل بعض صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے منقول ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ ننگے کھلے پڑے رہنا یا ان کو کسی جگہ پھینک دینا کس گناہ کا باعث ہے۔ سوال: وہ کون سی مسجد ہے جس پر ہر وقت بادل چھائے رہتے ہیں؟ جواب: مسجد غمامہ ہے جس پر ہر وقت بادل چھائے رہتے ہیں۔ سوال: 1000 شہیدوں کا ثواب کس عورت کو ملتا ہے؟ جواب: 1000 شہیدوں کا ثواب شوہر سے اچھا سلوک کرنے والی عورت کو ملتا ہے۔ سوال: کس مسلمان انسان کا جھوٹا پینا حرام ہے؟ جواب: جو شراب پیتا ہو اس انسان کا جھوٹا پینا حرام ہے۔ سوال: مسجد میں کون سی چیز کھا کر جانا منع ہے؟
जवाब, मस्जिद में प्याज खाकर जाना मना है। सवाल, चुप बैठने से उसको कुछ नहीं होता, जब बोलो तो वो टूट जाती है। जवाब, खामोशी। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर आकिल और बालिग का जिंदगी में कितनी मर्तबा दरूद पढ़ना फ़र्ज है? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर आकिल और बालिग का जिंदगी में एक मर्तबा दरूद पढ़ना फ़र्ज है। सवाल, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, नाइट्रिक एसिड और सफ़ेद सीसा बनाने के तरीके बयान करने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, नाइट्रिक एसिड और सफ़ेद सीसा बनाने के तरीके बयान करने वाले मुसलमान का नाम इब्ने सीना है। सवाल, केमिकल्स बनाने और ईजाद करने में बाबाए कीमिया कहलाए जाने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब, केमिकल्स बनाने और ईजाद करने में बाबाए कीमिया कहलाए जाने वाले मुसलमान का नाम इब्ने सीना है। सवाल, रोशनी में आग की पुतली फैलती है या सिकुड़ती है? जवाब, रोशनी में आग की पुतली सिकुड़ती है। सवाल, निकाह के दौरान कौन सी गलती करने से निकाह ही नहीं होता? जवाब, अगर किसी ने कोर्ट या कचहरी में जाके निकाह किया है लेकिन वालिदैन राजी ना हो तो अक्सर उल्मा का यही फतवा है कि वो निकाह नहीं होगा। सवाल, हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा के तमाम दिन के मशागिल क्या थे? जवाब, हज़रत यजीद बिन अहम रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि इनके मशगला हर वक्त नमाज था या घर का काम, अगर दोनों से फरागत होती तो मिसवाक करती रहती थीं। सवाल, वो कौन सी ऐसी नमाज है जो ना ज़मीन में पढ़ी गई ना आसमान में? जवाब, ये वो नमाज है जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा में पढ़ी थी। सवाल, दुनिया में वो कौन सी जगह है जहाँ से आज तक कोई परिंदा नहीं गुजरा? जवाब, खाने काबा दुनिया की वो वाहिद जगह है जिसके ऊपर से आज तक कोई परिंदा नहीं गुजरा। सवाल, नमाज चाश का वक्त कौन सा है? जवाब, नमाज चाश का वक्त आफताब बुलंद होने से ज़वाल तक का है। सवाल, शदाद किस मुल्क का बादशाह था? जवाब, शदाद मुल्क यमन का बादशाह था। सवाल, मदीना की किस मस्जिद में सबसे पहले कुरान मजीद पढ़ा गया? जवाब, मदीना की मस्जिद बनु ज़दीक में सबसे पहले कुरान मजीद पढ़ा गया।
سوال، جنگ بدر میں مسلمانوں کے پاس کتنے جھنڈے تھے؟ جواب، جنگ بدر میں مسلمانوں کے پاس 3 جھنڈے تھے۔ سوال، قیامت کے دن سب سے پہلے کون اپنی قبر سے باہر آئے گا؟ جواب، قیامت کے دن سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی قبر سے باہر آئیں گے۔ سوال، بیت المقدس کی دیوار کا نام کیا ہے جہاں آ کر یہودی آزاری کرتے ہیں؟ جواب، بیت المقدس کی دیوار کا نام دیوار گریہ ہے جہاں آ کر یہودی آزاری کرتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔